बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज बहुत सारे मौज़ूआत हैं और कई अहम डेवलपमेंट्स ऐसी हुई हैं जिनका मुताला करके हम ये जान सकते हैं कि इस वक्त मुल्क का मंजरनामा क्या है। सर फ़हरिस्त तो इमरान खान के फ्रंट मैन की सियासी फ्रंट मैन की शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई और उस मुलाकात में क्या तय पाया, मीडिया में क्या आया और तय क्या पाया। और दूसरा, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद क्या सूरत हाल डेवलप होने जा रही है, क्या मामलात होने वाले हैं, क्या फ़ैसले हुए हैं और बहुत कुछ ऐसा हुआ है जिनकी एक ख़ास तबके को तवक्को नहीं थी। तीसरी बात यह है कि इलेक्शन तो ज़ाहिर हुकूमत की मर्ज़ी से होंगे, फिर बिंदियाली ग्रुप की इस तगो-दो का मकसद क्या है, वो असल साजिश है या असल साजिश अगर हम ना कहें तो ये कहिए कि एक बड़ी साजिश है जो इस इलेक्शन की तारीख के पर्दे में ये बेंच कर रहा है। और इस मौके पर एक नाम नहाद वकला की गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस बुलाकर, जिसमें कोई 1.5 दर्जन वकील थे, बिंदियाल ग्रुप की तरफ से हुकूमत को एक धमकी दी गई है बिलवास्ता तरीके से। और फिर ये चेमे गोइयाँ जो हो रही हैं कि जो साजिशें हो रही हैं इस वक्त आइन के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, मुल्क के ख़िलाफ़, उनके पीछे ये तसर दिया जा रहा है कि साहर शमशाद मिर्ज़ा जो जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन हैं, उनका हाथ है। ये तसर कौन फैला रहा है और इसका मकसद क्या है? तो ये हमारे अहम मौज़ूआत हैं, लेकिन इसमें आखिर में हम एक बताएंगे कि ज़मान पार्क पेशावर में पीटीआई के हेडक्वार्टर, पिंडी इस्लामाबाद के पीटीआई के हेडक्वार्टर, कराची के हेडक्वार्टर की इस वक्त की हालत क्या है वो बड़ी मज़ेदार है। तो नाज़रीन, सर फ़हरिस्त जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब ने शहबाज शरीफ से मुलाकात की है और बज़ाहिर जो खबर आई है वो ये है कि शहबाज शरीफ साहब इमरान खान की जो पेशकश लेके आए थे कि मुज़ाकरात कर लो, तो शहबाज शरीफ साहब राज़ी हो गए हैं। अच्छा, गलत या सही तौर पर मैं कुछ दावे से बात नहीं करता, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन पर कुछ दावा नहीं करना चाहिए, लेकिन तसर अवामी सतह पर यही है कि सिराजुल हक साहब 2014 से लेकर अब तक वो इमरान खान के सियासी फ्रंट मैन का किरदार अदा कर रहे हैं। वो पनामा केस में उन्होंने जो किरदार अदा किया वो हैरतनाक था। एक दीनी जमात के सरबराह को तो छोड़िए, एक आम दीन से तल्लुक़ रखने वाला आदमी जो खुदा खौफी रखता हो, वो जो किरदार अदा नहीं कर सकता था जो सिराजुल हक साहब ने किया। उसको हम छोड़ते हैं, माजी की बात है। तो कुछ अरसे से इमरान खान को रेस्क्यू कराने के लिए सिराजुल हक साहब बहरहाल सरगर्म हैं। वो चाहते हैं कि इमरान खान को कोई फेस सेविंग मिले। हालिया जो फ़ौजी सतह पर जो एलामिये सामने आए हैं, जिनका तर्जमा हम ये कर सकते हैं कि वो अदम इस्तेकाम की साजिशों के ख़िलाफ़ एक फ़ोर्स के तौर पर काम करेगी और आइन और पार्लियामेंट की बालादस्ती को तस्लीम करती है। इसके बाद से इमरान खान और उनकी पार्टी पर मायूसी का ख़ासा गलबा है, जिसका इजहार इमरान खान की उस तवील बकवास से हुआ जो कल भी उसने की और परसों भी उसने की, और उसमें उसने यही कहा कि ये जो हैंडलर हैं ये मेरे वो कर रहे हैं, ये सारी साजिशें कर रहे हैं और अब मुझे अवाम को सड़कों पर लाना ही पड़ेगा। पहले 50 मरतबा ये अवाम को सड़कों पर ला चुका है, तो फिर अब ये फ़िक्रा कहने की क्या ज़रूरत है कि अब अवाम को सड़कों पर लाना ही पड़ेगा, कि पहले इसने कोशिशें नहीं की हैं। दरअसल इसको ये एक मायूसी है और इसने फिर इस मायूसी के आलम में एक अजीब व गरीब बात भी कर दी जिसका नोटिस नहीं लिया गया। इसने कहा कि मैंने तो बाजवा के कहने पर असम्बलियाँ तोड़ी, यानी इससे पहले वो बाजवा को मीर जाफ़र, मीर सादक, साची, गद्दार और पता नहीं क्या क्या नाम उसने दिए हैं बाजवा को। उन नामों के देने के बाद इसने बाजवा के कहने पर असम्बलियाँ तोड़ी। तो इसकी दिमागी हालत का अंदाज़ा लगाइए कि जिसको ये कहता था कि इसने मेरी दुश्मनी की, अपनी एक्सटेंशन लेने के लिए मेरी हुकूमत के ख़िलाफ़ अदम एतमाद पास करवाई, मेरी हुकूमत को साजिश के ज़रिए उल्टा, अब उसी साजिश के कहने पर इसने असम्बलियाँ भी तोड़ी। तो ये अब इसका कोई जवाब पीटीआई वाला दे दे या पीटीआई को हामी दे दे कि ये इमरान खान ने ये बात कहकर अपनी दिमागी मर्ज़ की कोई निशानदी की है या इसको कोई नया आर्जा हो गया। खैर, इसे छोड़िए। तो इसके बाद फिर इमरान खान ने तकरीबन, आज की बात नहीं है, ये 10 दिन हो गए, 10 दिन से ज़्यादा दिन हो गए, मेरा ख्याल है तकरीबन 2 हफ्ते हो गए जब से ये मसलसल लगा हुआ है इमरान खान अपनी पार्टी के लोगों के ज़रिए से और हुकूमत को मसलसल पैगाम रसानी इसकी साबिक़ वज़ीर कर रहे हैं कि मुज़ाकरात कर लो। हुकूमत ने इसकी बात नहीं सुनी, तो सिराजुल हक साहब का, चूँकि वो जमात इस्लामी के अमीर हैं, इसलिए उनका एक वज़न बनता है, क्योंकि जमात इस्लामी कोई पॉपुलर पार्टी नहीं है, इसका अवामी वोट बैंक नहीं है, लेकिन सियासत में इसका हमेशा एक असर अंगेज़ किरदार किसी न किसी सतह पर रहा है। तो शहबाज शरीफ ने बड़ा अच्छा किया उनसे मुलाकात कर ली। तो इस मुलाकात का जो खुलासा था वो ये था कि सिराजुल हक साहब चाहते थे कि आप
عمران خان سے مذاکرات کر لیں۔ وہ عمران خان کی خواہش پر، عمران خان کے بھیجنے پر وہ آئے تھے، عمران خان کے ایلچی کے طور پر وہ آئے تھے، اور باقی تمام کوششیں جب ناکام ہو گئی تو پھر انہوں نے عمران خان نے سراج الحق صاحب کو بھیجا اور شہباز شریف صاحب نے ہاں کر دی۔ یہ تو ہے سمپل بات، لیکن سمپل بات کے پیچھے اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ حکومت یہ تہیہ کر چکی ہے، اور اس نے سراج الحق صاحب کو بھی گول مول الفاظ میں یہی بتایا ہے کہ عمران خان اگر ہم سے مذاکرات کرنا چاہتا ہے تو پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ بطور جماعت حکومت کو تجویز دے، پیشکش کرے، درخواست کرے، استدعا کرے، یعنی ایک باضابطہ طور پر عوامی سطح پر پریس کانفرنس میں یا کسی بھی طریقے سے جسے اوپن میسج کہا جاتا ہے اس کے ذریعے وہ حکومت سے مذاکرات کی بات کرے، اور اس مذاکرات میں وہ کوئی شرط نہ لگائے، لیکن یہ گارنٹی دے کہ مذاکرات میں جو چیزیں طے ہوگی پھر اس کو ماننا پڑے گا۔ اب یہ دو باتیں کیا عمران خان مانے گا؟ مجھے تو لگتا ہے کہ بہت مشکل ہے مانے گا، لیکن جو عمران خان کے سر پر آ پڑی ہے اسے پتہ چل گیا ہے کہ سپریم کورٹ کے جس بندیالی بینچ کی تگادو بھی اسے مطلوبہ نتائج نہیں دلوا سکتی۔ 7-8 دن پہلے کچھ پی ٹی آئی کے صحافی کسی سے ملے تھے اور بظاہر وہ برف پگھلانے کی کوششوں کا ایک حصہ تھے، میں تفصیل نہیں بتاتا، لیکن اس میں انہیں بتا دیا کہ بھئی ہمیں تو نظر نہیں آ رہا، وہ حکومت کے لوگ نہیں تھے جن سے یہ ملے، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو مئی میں الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، اور نہ ہی ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کوئی کامیابی حاصل کرنے والا۔ اس بات کی، اس کی پوری رپورٹنگ عمران خان کو پہنچائی گئی، جس کے بعد اس کی مایوسی میں مزید اضافہ ہوا۔ تو ناظرین، کور کمانڈر کانفرنس میں بھی تقریباً وہی بات کی گئی جو اس سے پہلے کہی گئی تھی۔ یہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی طرف سے انہوں نے بریفنگ بھی دی تھی حالات کی کہ دہشت گردوں کی موجودہ پوزیشن کیا ہے اور ہم نے ان سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں۔ تو کور کمانڈر کانفرنس اس لحاظ سے بہت اہم تھی کہ یہ ساری رات جاری رہی، یعنی یہ بہت لمبے چوڑے وقت تک، سحری تک جاری رہی، افطاری کے بعد شروع ہوئی اور سحری تک جاری رہی۔ ایک طویل کانفرنس تھی جس میں بہت سارے فیصلے کیے گئے، اور اس میں 2 فیصلے، ایک تو خیر اعلان کیا گیا کہ ہم اپنی آئینی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب اس فکر میں بظاہر کوئی سنسنی خیز چیز نہیں، کوئی زومانی چیز نہیں، لیکن یہ اعلان بھی عمران خان اور زمان پارک پر بجلی بن کر گرا ہے، پتہ نہیں کیوں۔ دوسرا اس میں فیصلے ہوئے ہیں، دہشت گردوں کو نہیں چھوڑا جائے گا، اور واقعتاً نہیں چھوڑا جائے گا۔ اس میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ مسلم خان جیسے دہشت گردوں کو عمران خان نے دندان ساز کے ذریعے کلین چٹ دلوا کر، بری کروا کر رہا کروایا، انہیں بھی پکڑا جائے گا۔ یعنی اے پی ایس کے جو ملزم ہیں جن کو عمران خان بچاتا رہا، عمران خان کے سرپرست باجوہ، فیض، غفورے، یہ سارے بچاتے رہے، جنہوں نے 250-200 بچہ شہید کیا اور 30-35 اساتذہ شہید کیے، سیکورٹی گارڈ شہید کیے، ان لوگوں کو ان لوگوں نے بچایا۔ اب ان کی شاید شامت آنے والی ہے، سب کی نہ صحیح تو جو موجود ہیں جو پکڑے جائیں گے ان کی شامت آنے والی ہے۔ کچے میں بھی آپریشن ہوگا، اور کچے میں صرف ڈاکو نہیں ہیں، وہ بالکل سزائے موت کے مستحق ہیں۔ وہ ڈاکو جو لوگوں کو اغوا کرتے ہیں، ان پر ٹارچر کرتے ہیں، پھر ان کو قتل بھی کر دیتے ہیں، کسی لحاظ سے بھی ان کی سزائے موت سے کم نہیں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ ان کا ٹی ٹی پی کے ساتھ اشتراک سامنے آیا، یہ بالکل نئی بات ہے۔ پاکستان میں اس سے پہلے ڈاکو اور چیز ہوتے تھے، دہشت گرد اور چیز ہوتے تھے، دونوں کی جرائم کی نوعیت ایک جیسی تھی، سزا بھی ایک جیسی تھی، لیکن بہرحال وہ الگ الگ ہوتے تھے۔ اس مرتبہ پہلی مرتبہ یہ چیز سامنے آئی ہے کہ ٹی ٹی پی ان ڈاکیت گروپوں میں سرایت کر چکی ہے اور ان کے تانے بانے آپس میں ملتے ہیں۔ چنانچہ کچے میں بھی آپریشن ہوگا، وہاں پولیس کے بس کی بات نہیں رہی، پولیس کے پاس اتنے جدید ہتھیار نہیں ہیں۔ ڈاکو نے تو اپنی ویڈیو جاری کی ہے، ان کے پاس ڈرون طیارے ہیں، وہ ڈرون طیارے، ان کے پاس ایسے ڈرون طیارے بھی ہیں جو کیمرے کی فوٹیج کے ذریعے ایک دوسرے کی لوکیشن کا پتہ چلاتے ہیں اور جاسوسی کرتے ہیں، اور ایسے ڈرون طیارے بھی ہیں جن کے ذریعے راکٹ مارے جا سکتے ہیں۔ تو اس ہتھیار بند ڈکیت فورس کا مقابلہ پولیس صحیح طریقے سے نہیں کر سکتی، اور اس لیے فیصلہ ہوا ہے کہ یہ ان کچے کے علاقے میں بھی آپریشن کیا جائے گا، پختونخوا کے علاقے میں بھی آپریشن کیا جائے گا، باقی جہاں جہاں ہو رہے وہاں بھی ہوتے رہیں گے۔ تو یہ بہت اہم فیصلے ہیں۔ تو اس کی زک بھی عمران خان سمجھ رہا ہے کہ مجھے پہنچے گی، کیونکہ جب ٹی ٹی پی کی بات آتی ہے تو گوئے عمران خان کی بات آتی ہے۔ اصل پی ٹی آئی وہ ٹی ٹی پی ہے، یا پھر وہ اور گروپ ہے جو ڈکیتیاں کرتا ہے، جس میں علی زیدی کل پکڑا گیا ہے۔ علی زیدی کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کوئی چھوٹا موٹا مجرم نہیں ہے، یہ بہت بڑا خطرناک مجرم ہے۔ اسے پکڑا گیا 15 کروڑ روپے کے ایک جعلی چیک کے، یعنی اس نے زمین ہتھیالی اور 15 کروڑ روپے نہیں دیے،
जाली चेक दे दिया, जाली कागजात दे दिए, 15 करोड़ रुपए का छोटा सा जुर्म है। लेकिन हकीकत में इसने जो करप्शन की है वो 50 अरब रुपए और 100 अरब रुपए के दरमियान फ्लोट करती है। सही तखमीना लगाने वाले लगा रहे हैं। और ये वो फिर मरदूस शख्स है जिसके राब्ते एक पड़ोसी मुल्क से रहे हैं और उस पड़ोसी मुल्क की फ़आल मदद से इसने कराची में टारगेट किलिंग की वारदातें भी कराई हैं। ये बहुत ही ख़तरनाक आदमी है। इमरान खान इसकी गिरफ्तारी पर खासा चीखा है। जिस तरह वो अली अमीन गुंडापुर, वो एक बहुत बड़ा दहशत गर्द है, उसको आम सियासतदान ना समझिए, आम गुंडा ना समझिए कि गली महल्ले का थड़े का गुंडा है। थड़े की जहनीत उसकी ज़रूर है, लेकिन वो उसके दहशत गर्दों से राब्ते भी हैं। वो बड़ा ख़तरनाक आदमी है। तो बात फिर फैल गई। बहरहाल ये ऑपरेशन के फैसले जिनकी वजह से इमरान खान के ऊपर मायूसी तारी है। इस मौके पर इन्होंने एक नाम नहाद वकला कॉन्फ्रेंस कराई जिसमें एतजाज़ हसन जैसे पुश्तनी दलाल नस्ल दर नस्ल जो मुखबरियाँ करते आ रहे हैं, ये उस फैमिली से ताल्लुक़ रखता है एतजाज़ हसन ने इस तकरीर में, इस कन्वेंशन में, जिसमें 1.5 दर्जन के करीब वकील थे, पता नहीं किस किस्म की गोलमेज़ कॉन्फ्रेंस थी, भाड़े के टट्टू ज़्यादा तादाद में भी लाए जा सकते थे। बहरहाल इसमें एतजाज़ हसन ने खबर सुनाई कि शहबाज शरीफ को 5 साल के लिए नहल कर दिया जाएगा। शहबाज शरीफ को नहीं, बाकी लोगों को भी। अदालती फैसले की इसको इत्तला किसी ने दी। सीधी सी बात है कि इनको ये कहा गया कि तुम ये हमारी तरफ से धमकी मेड पब्लिक कर दो, और उसने वो कर दी। इसके अलावा वो जस्टिस मुनीब अख्तर की करप्शन के हवाले से एक क्लिप चल रहा है, उसमें बड़े खौफनाक इंकशाफ आते हैं। एक जज के बारे में ये भी पता चला है कि उसके बेटे ने एक लड़के से शादी कर ली है, ये हम जिन्स परस्त। मतलब ये है, वो जो हम कहते थे ना कि ये PTI का सारा कल्ट, चाहे वो अदलिया में है, चाहे वो सनतकारों में है, चाहे वो पोश सोसाइटी से है, चाहे वो मौलवियों में है, इन सारों का कच्चा चट्ठा, इनकी आदत, इनकी फितरत, इनकी नेचर, इनकी शौक़, इनकी मशागल सब एक जैसे हैं। ये एक ग्रोह है, जिनसी परवर्ट लोगों का ग्रोह, हर तरह की परवर्शन और हर तरह की अखलाकी माली करप्शन करने वाले लोगों के मजमूए का नाम PTI और उसके हम ख्याल है। तो मुनीब अख्तर के बारे में जो क्लिप चल रहा है सोशल मीडिया पर, वो सुनने के लायक है, मैं उसको यहाँ रिप्रोड्यूस नहीं करूँगा। अच्छा, एक थ्योरी चलाई जा रही है PTI के हलकों की तरफ से कि हमें सार शमशाद मिर्ज़ा साहब की हमायत हासिल है। ये असल में एक साजिश है। सार शमशाद मिर्ज़ा किसी ऐसी पोजीशन पर नहीं है कि जहां से वो PTI के लिए कोई मदद कर सके। और दूसरी बात यह है कि सार शमशाद मिर्ज़ा की ऐसी कुछ सोच भी नहीं है। वो मौजूदा फ़ौजी कमान का एक हिस्सा है और उनके साथ पूरे रिदम में हैं, पूरे रिदम में। इस वक्त जितनी अस्करी क़यादत ऊपर बैठी है वो एक रिदम में है। ये माजी का मसला नहीं है। जब ये था बाजवा, इसने जो रिदम में इसके नहीं आते थे उनको इसने नौकरियों से निकाल दिया था। फिर बाद में फैज़ और बाजवा के दरमियान भी खटपट हो गई। लेकिन मौजूदा क़यादत जो है, सार शमशाद मिर्ज़ा समेत, ये सारी आपस में एक रिदम है। इनका साजिश से कोई तल्लुक़ नहीं। लेकिन हैदर मेहदी जो रा का एजेंट है, वो जो आदिल राजा जो रा का एजेंट है, और शाहीन सहबाई जो अमेरिका के सहयूनी ग्रुप का एजेंट है, इन तीनों ने एक कैंपेन चलाई ताकि पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर ये एक तसव्वुर फैल जाए कि एक ग्रुप मिलिट्री का जो है वो सार शमशाद मिर्ज़ा की क़यादत में इमरान खान के लिए सरगर्म है। ये 1 से लेकर 100 तक 100% झूठ है। लेकिन मकसद निचले कैडर्स में फ़ौजियों के जहन को मुतस्सर करना है। और इस साजिश के सुरगने ये 3 आदमी हैं। और अब इस साजिश में PTI के जो लोकल लोग हैं वो भी इशारों के नौ में इसको बात को आगे करना शुरू हो गए हैं। और ये बातें बताने लगे हैं कि फ़ौज के अंदर रिजेंटमेंट है, बगावत की सूरत हाल है। पाकिस्तानी फ़ौज में इस तरह की बगावत की सूरत हाल पैदा नहीं होती, इख्तिलाफ़ की सूरत हाल पैदा होती है, जैसे कि जनरल मुशर्रफ के दौर में भी हुई, उसने निकाल दिए। ये बाजवे के दौर में हुई, इसमें भी मुखालफों को इख्तिलाफ राय करने वालों को निकाल दिया गया। साजिश नहीं होती। यहाँ एक फिर वो पुराने टट्टू 3, 4, 5 जो टट्टू हैं जिनको सामने लाया इमरान खान 3-4 दिन पहले अपनी हमायत में, वो रिटायर्ड 71 के भगोड़े, तो तसव्वुर ये देने की कोशिश की कि रिटायर्ड अफसरान ये इमरान खान के हामी हैं। लेकिन उनसे ज़्यादा तादाद में रिटायर्ड अफसरों ने कल मुलाकात की आर्मी चीफ हाफिज़ आसम मुनीर साहब से और उन्हें अपनी हमायत का यकीन दिलाया। आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। उनकी गिनती उनसे कहीं ज़्यादा है जो इमरान खान सामने लाया। और यहाँ वो सीनियर साफ़ी, मशहूर बाखबर साफ़ी है भट्टी साहब, मुमताज़ भट्टी साहब, उन्होंने ये बताया कि बाजवा ने इन टट्टुओं को जाते जाते 15 लाख रुपए महीने के वजीफ़ा इनके लिए जारी कर दिया।
اندازہ کر دیں کہ یہ ریٹائرڈ ٹٹو جو ہیں ساری عمر زنا، شراب، جوئے، بدماشی، بدکاری، غلط کاری، ہر طرح کی حرام کاری میں ملوث رہے، اور اب ریٹائر ہونے کے بعد ان کو 15 لاکھ مل رہے ہیں۔ حکومت سے میری درخواست ہے کہ ان ٹٹوؤں سے یہ مراعات واپس لی جائیں، اور اس سلسلے میں مناسب سمجھے تو وہ آرمی چیف سے بھی مشورہ کر سکتے ہیں کہ یہ ٹٹو کسی کام کی نہیں ہے، تو یہ 15 لاکھ کس مد میں لے رہے ہیں۔ ناظرین 3-4 خبریں اور بھی ہیں، لیکن پھر پروگرام لمبا ہو جائے گا، تو میں آخر میں آپ کو زمان پارک کی صورتحال بتا دوں۔ زمان پارک مجموعی طور پر اجڑا رہتا ہے، اجڑا۔ اس کے بعد میں ایک بڑی اہم خبر بھی آپ کو دینے والا ہوں، وہ میں بھول گیا تھا بتانا، اس کا ذکر کرنا، بہت اہم خبر اس کے بعد دوں گا۔ زمان پارک میں اجڑاؤ کا عمل شروع ہے، سحری کے وقت خوب رش ہو جاتا ہے، کیونکہ وہاں مفت سحری کرانے والے کچھ لوگوں کو بندوبست کیا گیا ہے جو مفت سحری کراتے ہیں، تو اس وقت رش ہو جاتا ہے، لیکن آگے پیچھے وہ رونق نہیں ہے۔ اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ پشتونخوا سے آنے والے لوگوں کی تعداد بھی کم ہو گئی ہے۔ جہاں پہلے جو 100 اگر آدمی ہوتے تھے تو ان میں سے 90 جو تھے وہ پختونخوا سے تھے، اب پختونخوا سے آنے والے لوگوں کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے۔ مجموعی طور پر زمان پارک ایک اجڑا ہوا گاؤں نظر آتا ہے، اور اس بستی کو عمران خان بچاؤ بستی کا نام دیا گیا ہے۔ دوسرا، اسلام آباد G7 میں جو ان کا ہیڈ کوارٹر ہے وہ بھی اجڑ گیا ہے۔ وہاں اب پورے دن میں، جہاں پہلے ہر وقت رونق رہتی تھی، دن بھر میں آنے والوں کی تعداد 24-25 سے زیادہ نہیں ہوتی۔ 2 آئے، 3 گئے، 1 آیا، 2 گئے، صبح سے لے کر شام تک جو گنتی ٹوٹل ہوتی ہے وہ 25۔ یہی حالت کراچی کی ہے، اور یہی حالت پشاور کی ہے۔ یہ اس کے پاکستان میں یہ بڑے دفاتر جو ہیں PTI کی یہی 4 ہیں، لاہور، کراچی، پشاور، اور پھر آپ اس کو عمران خان کی رہائش گاہ، چاہے وہ بنی گالہ ہو، چاہے آج کل جس طرح زمان پارک ہے وہ ہو، یہ 4 بڑے مرکز ہوتے ہیں جہاں کارکن ہر وقت آتے جاتے رہتے ہیں۔ لیکن ان چاروں میں ایک صورتحال جڑی ہوئی ہے، اور زمان پارک میں جو 50-60 آدمی ہر وقت رہتے ہیں تو ان کی مصروفیات کیا ہے؟ افطاری کے بعد سے لے کر سحری تک ناچ گانا، یہ ہے امر بالمعروف عمران خان کا، ناچ گانا، ہر وقت ناچ گانا۔ کئی ویڈیوز آپ نے دیکھی بھی ہوں گی کہ وہ ناچ گانا ہو رہا ہے، جھومر ڈانس ڈالے جا رہے ہیں، لوڈیاں ڈالی جا رہی ہیں، پختون روایتی ڈانس، پنجابی زیادہ تر پختون روایتی ڈانس وہاں کیے جاتے ہیں۔ تو خبر یہ ہے سب کو 20 تاریخ کا انتظار ہے۔ 20 تاریخ کو ایک بڑا غلغلہ مچنے والا ہے، اور پھر 20 کے بعد عید کی چھٹیوں کے دوران ایک اور بڑا غلغلہ مچنے والا ہے۔ ان 2 غلغلوں کا انتظار کیجیے، ہو سکتا ہے یہ بڑا شیطان جو ہے آپ کو عید کی چھٹیوں میں جیل کی سلاخوں کے پیچھے نظر آئے۔ تو ناظرین اسی پر اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔